बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आपके सामने रखनी है। दो चीज़ों के दरमियान फ़र्क मैं आपको आज दिखाना चाहता हूँ, उसके बाद फिर हम आगे चलते हैं। मरियम नवाज साहिबा नामजद वज़ीर आला पंजाब हैं और अली अमीन गंडापुर नामजद वज़ीर आला KPK हैं। कल से मरियम नवाज साहिबा को जो प्रोटोकॉल है वो बिल्कुल सारा का सारा मिल चुका है। इवन के उनकी रिहाइश गाह जाती उम्रा के ऊपर भी पुलिस तैनात है। IG पंजाब साहब ने उनको प्रोटोकॉल दे दिया है, जिसमें 4 स्क्वाड हैं, जैमर है, उसमें बुलेट प्रूफ गाड़ियां हैं, उसमें ट्रैफिक पुलिस का पायलट है। यानी सारा का सारा जो मवाद होता है, आप यूं कह सकते हैं, इस प्रोटोकॉल में वो मरियम नवाज साहिबा को दे दिया गया है। जबकि कल से अली अमीन गंडापुर ने एक एहतजाज में, एक मुजाहरे में जाना था। उन्होंने रिक्वेस्ट की IG KPK से कि हुजूर वाला मुझे प्रोटोकॉल दिया जाए, पुलिस दी जाए। तो IG KPK ने उनको वाज़े तौर पर मना कर दिया कि आपको, क्योंकि अभी तक आपका नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ, तो लिहाजा आपको प्रोटोकॉल नहीं दिया जा सकता। सवाल प्रोटोकॉल लेने या देने का नहीं है, सवाल है सिर्फ फर्क का। यहां से भी एक नामजद बंदा हुआ, वहां से भी एक बंदा नामजद हुआ। सिर्फ ब्यूरोक्रेसी का आप देखिए। अगर कल को अली साहब कुछ करते हैं इस IG साहब के खिलाफ, क्योंकि कल उन्होंने कहा है कि आप अपना किबला दुरुस्त कर लें, ये ना हो कि फिर हमें ही किबला दुरुस्त करना पड़े। मैं आपको सिर्फ उसका मफहूम बता रहा हूं। और जाहिर सी बात है, फिर वो किबला दुरुस्त करेंगे इन लोगों का जो शरीफ खानदान के तलवे चाट रहे हैं। अगर यहां से बंदा नामजद होता है तो उसको सभी कुछ मिल जाता है, इवन कि उसकी रिहाइश गाह के ऊपर भी पुलिस तैनात हो जाती है। वहां ऐसा यानी एक सुतेली माँ वाला सलूक क्यों किया जा रहा है? एक डिफरेंस है, लेकिन इस डिफरेंस को हमने खत्म करना है और इंशाल्लाह ये डिफरेंस आवाम की ताकत से खत्म होगा। अच्छा, इसके अलावा हम आगे चलते हैं। अगली खबर हुजूर वाला ये है कि आज जंग और जियो के अंदर ये खबर छपी है। उमर चीमा साहब जियो से वाबस्ता है, तो ये खबर जियो न्यूज के ऊपर लगी, जंग के ऊपर लगी। खबर यह है कि लियाकत चट्टा साहब, जिन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, एक संगीन किस्म के इल्जामात लगाए, तो उसके बाद फिर ये उमर चीमा साहब ने दावा किया है कि ये लियाकत चट्टा साहब हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जनरल फैज हमीद के बिल्कुल करीब थे और करीब हैं। अच्छा, तो हुजूर वाला मेरा जस्ट एक सादा सा सवाल आपसे ये है कि अगर ये लियाकत चट्टा साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के करीब हैं, तो फिर निगरान हुकूमत ने इस कदर नाअहली की कि उसको कमिश्नर रावलपिंडी तैनात कर दिया गया, जिसके अंडर तकरीबन कोई 13 के करीब हल्के आते हैं MLA के। इतने अहम डिवीजन में उनको तैनात करने का मकसद क्या था? अच्छा, यानी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के करीब भी थे, लेकिन आजाद उम्मीदवार जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिमायत याफ्ता हो, उस डिवीजन से कोई एक भी कामयाब नहीं हुआ। यानी अजीब किस्म के बड़े करीब हैं, अजीब दोस्त हैं। ये तो दोस्त ना हो, ये तो फिर दुश्मन हुए। यानी इस किस्म की जो कलाबाजियां हैं वो नहीं चलेंगी। इवन कि कल मैं देख रहा था, ये कहा जा रहा था कि ये फला अहमद चट्टा साहब है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MLA मुंतखब हुए, उनके कजन है गरीदा फरूकी ने ये ट्वीट किया था। तो उसके जवाब में ईमान ताहिर ने बड़ा खूबसूरत जुमला कहा। उन्होंने कहा कि चौधरी शाफे और सालेक, चौधरी शुजात, परवेज इलही, ये सारे मेरे कजन हैं, तो क्या मेरा भी इनसे साथ वही ताल्लुक होगा? ऐसा इन्हीं को दलील नहीं है। बेसिकली बात करने का मकसद यही है। अगली खबर यह है कि रात शेर अफजल मरवत साहब के घर के ऊपर छापा मारा गया, उनके मुलाजिमीन को गिरफ्तार भी कर लिया गया, उठा कर ले गए, तशद्दुद भी किया गया। क्योंकि इस वक्त जो बिल्कुल फ्रंट के ऊपर आकर जो बंदा खेल रहा है वो शेर अफजल मरवत है। कल उन्होंने D चौक के ऊपर, F9 पार्क में, इस्लामाबाद में भरपूर एहतजाज किया, उसकी क़यादत की। इवन के कल उनको गिरफ्तार करने की कोशिश भी की गई, लेकिन गिरफ्तार नहीं कर सके। सलमान अकरम राजा साहब को लाहौर से गिरफ्तार किया गया, मैंने कल उसकी फुटेज आपको दिखाई थी, लेकिन बाद उसको छोड़ भी दिया गया। क्योंकि इस वक्त पूरी दुनिया की नजरें पाकिस्तान के ऊपर जमी हुई हैं। यानी तकरीबन कोई कह लीजिए कि 10 से 15 दिन होने वाले हैं, अभी तक कोई नामजद नहीं हो सका कि वजीर आजम कौन है। लेकिन कल मुझे ख्वाजा साद रफीक साहब का एक ट्वीट बड़ा खूबसूरत लगा। उन्होंने 2020 में मेरे ख्याल में ये तकरीर की थी पार्लियामेंट के अंदर, और ये उन्होंने कहा था कि वजारत उज़्मा के ऊपर ऐसा वक्त आएगा कि वजारत उज़्मा देने वाले लेकर खड़े होंगे, कोई वजारत उज़्मा लेने के लिए तैयार नहीं होगा। और बिल्कुल उन्होंने सही कहा था, मैं उनको अप्रिशिएट करना चाहूंगा। और ख्वाजा साहब मेरे ख्याल में कमाल के आदमी है। ज़ाहिर सी बात है, जिस तरह वो हारे हैं
اور انہوں نے تسلیم کر لیا کہ میں ہار چکا ہوں، تو اسی طرح باقیوں کو بھی کم از کم خواجہ سعد رفیق سے تو کچھ نہ کچھ سیکھ لینا چاہیے، اپنی ہار ہی تو تسلیم کر لینی چاہیے۔ ایسا وقت آ پہنچا ہے پاکستان کے اوپر، وزارت عظمیٰ لینے والا کوئی نہیں ہے۔ پی ایم ایل این یہ کہتی ہے کہ ہم وزارت عظمیٰ نہیں لینا چاہتے، وفاق ہم نہیں لینا چاہتے۔ ایون کہ جو بڑے بڑے ٹائکون ہیں انہوں نے نواز شریف صاحب کو یہ کہا ہے کہ حضور والا وفاق سے بچے۔ ایون کہ رات شہزاد اقبال کے پروگرام میں عبد المالک صاحب تھے اور مالک صاحب نے بڑا دعویٰ کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جس طرح یہ کہا جا رہا ہے، بلکہ یہ کنفرم ہے کہ وفاق میں پی ایم ایل این جو ہے وہ اپنی حکومت نہیں بنائے گی، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ میں لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں، اگر وفاق میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت نہ بنی تو پھر پنجاب میں بھی مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں ہوں گی۔ لیکن دوسری جانب ان کو آئی جی صاحب نے پروٹوکول دینا شروع کر دیا ہے، سب کچھ ان کو مل گیا ہے۔ مالک صاحب کا دعویٰ رات کا ابھی اپنی جگہ پہ موجود ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ جب لیاقت چٹھا صاحب نے الزامات لگائے، میں دوبارہ پھر اسی چیز کے اوپر آتا ہوں، قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر، اور اس کے بعد فوراً جو قاضی صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں کسی کو نہیں جانتا، نہ میں ٹی وی دیکھتا ہوں، نہ میں حالات حاضرہ سے آگاہ ہوں، مجھے کسی کا کوئی نہیں پتا، میں آئین و قانون کے مطابق بات کرتا ہوں، اچھی بات ہے، کرنی بھی چاہیے۔ لیکن کل فوراً جناب علی قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی میڈیا کے سامنے آ گئے اور انہوں نے بات بھی کی ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ لیاقت چٹھا صاحب کون ہے۔ اور کل ٹویٹر کے اوپر بڑا خوبصورت ایک بندے نے جملہ لکھا، اور ازر مزاح بڑا جملہ تھا خوبصورت، لیکن اس میں حقیقت بھی تھی۔ انہوں نے کہا کہ ڈرو اس وقت سے، کہیں وقت ایسا بھی نہ آ جائے کہ قاضی صاحب یہ کہیں کہ یہ راولپنڈی پاکستان کا شہر ہے، کیونکہ جس قسم کی وہ گفتگو کرتے ہیں، جب بھی کسی کا نام ان سے لیا جاتا ہے، عمران ریاض، انہوں نے کہا عمران ریاض کون ہے، لیاقت چٹھا وہ کون ہے، یعنی کسی کا ان کو پتہ نہیں ہے، جان بوجھ کر وہ ایکٹنگ کرتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد پھر یعنی ایسی کیا جلتی تھی کہ تمام ڈی آر او جو تھے ان کو بلایا گیا، اور بلا کر ایون کہ میں آپ کو تصویر بھی دکھاتا ہوں، ڈی آر او چکوال صاحبہ جو تھی، جب وہ گفتگو کر رہی تھی، ان کے چہرے کے تاثرات یہ بتا رہے تھے کہ واضح طور پر یہ جھوٹ بول رہی ہیں اور ان کے اوپر پریشر ہے، یعنی پریشر کی بنیاد پر یہ جھوٹ بول رہی ہے، غلط بیانی کر رہی ہے۔ یعنی اتنی جلدی کیا تھی؟ ڈی آر او بلائے گئے، ان ڈی آر او نے پریس کانفرنس کی، اور لیاقت چٹھا جو کمشنر راولپنڈی تھے ان کے الزامات کو مسترد کیا کہ نہیں، بالکل جو لیاقت چٹھا صاحب الزامات لگا رہے ہیں ان میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ یعنی جلدی کی گئی، فوراً قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی میڈیا کے سامنے آ گئے، ڈی آر او صاحب بھی میڈیا کے سامنے آ گئے، اور الزامات کو دھونے کی کوشش کی گئی، لیکن ایسا نہیں ہوگا، اب اس کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے۔ کل بھی دو ججز صاحبان نے قاضی صاحب سے مطالبہ کیا تھا کہ سپریم کورٹ کھولیں، نہیں کھولی گئی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کل منڈے والے دن اس کے اوپر کیا ڈیبیٹ ہوگی، یا اس کو لے کر مزید آگے بڑھا جا سکتا ہے یا نہیں، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ اچھا، اگلی خبر یہ ہے کہ رات سے پاکستان میں ٹویٹر جو ہے وہ بند ہے۔ اب مجھے سمجھ نہیں آتی، حالانکہ جس طرح خان صاحب یہ کہتے تھے، بڑا خوبصورت ان کا جملہ تھا کہ ایک تو یہ لوگ پڑھے لکھے کم ہیں، اور دوسرا یہ کوشش بھی نہیں کرتے۔ اب ٹویٹر کے بند ہونے سے کیا جو الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے اس کو لوگ صاف اور شفاف الیکشن مان لیں گے؟ اچھا، ٹویٹر کے بند ہونے سے دنیا کی جو خبریں دنیا تک پہنچ رہی ہیں وہ ختم ہو جائیں گی؟ دنیا، کیونکہ تقریباً کوئی 10 دن ہو چکے ہیں، دنیا آگاہ ہو چکی ہے کہ پاکستان میں کیا کچھ ہوا الیکشن میں اور کس قسم کی دھاندلی ہوئی ہے۔ سبھی کو پتہ ہے، ہر ایرے غیرے، چھوٹے بچے بزرگ، ہر عورت مرد کو پتہ ہے کہ دھاندلی کس طرح ہوئی ہے، فارم 45 کس طرح دیے گئے ہیں، اور اس کے بعد پھر فارم 45 کو کس طرح نہیں مانا جا رہا۔ اس میں ٹویٹر بند کرنے کی کوئی گنجائش میرے خیال میں نہیں بنتی تھی، لیکن کل رات سے پاکستان میں ٹویٹر اکاؤنٹ جو ہے وہ بند ہے۔ لیکن لمحہ بلمحہ کی جو اپڈیٹ ہے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ پاکستان کے سیاسی منظر نامے میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔